हेलो दोस्तों, टूर विद ताबिश यूट्यूब चैनल में आप सबको खुश आमदीद। दोस्तों, एक ऐसी सरजमीन जहां कदीम किले आज भी वक्त की गवाही दे रहे हैं, जहां नीले रंग का एक शहर ख्वाबों की तरह बसा है और जहां सहराओं की खामोशी में दफ बजाकर रिवायती गाने गाए जाते हैं। ये कोई आम मुल्क नहीं, एक जीती जागती दास्तान है। यहाँ हर गली, हर बाजार और हर चेहरा आपको एक नई कहानी सुनाता है। इस खूबसूरती के पर्दे के पीछे छुपे हुए कुछ चौंका देने वाले राज भी हैं, कुछ हैरत अंगेज रिवायात और कुछ ऐसे मनाजिर जो आपको एक लम्हे के लिए चौंका देंगे। तो तैयार हो जाइए, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम आपको लेकर जा रहे हैं दुनिया के सबसे जादुई मुल्क के एक नाकाबिले यकीन सफर पर। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके साथ बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर दें। तो दोस्तों, हम बात कर रहे हैं शुमाली अफ्रीका में वाक़या एक हैरत अंगेज मुल्क जिसे दुनिया मराकश के नाम से जानती है, जो 3 मुख्तलिफ कुदरती दुनियाओं का मिलाप है, समंदर, पहाड़ और सहरा। मराकश का कुल रकबा तकरीबन 7 लाख मुरब्बा किलोमीटर है और रकबे के लिहाज से दुनिया भर में 44वें नंबर पर मौजूद है। मराकश की सरहदें मगरिब में बहरे ओकियानूस, शुमाल में बहरे रोम, मशरिक में अलजायर और जनूब में मगरिबी सहरा से मिलती हैं। इतनी मुख्तलिफ ज़मीनें एक ही मुल्क में होना एक हैरत की बात है। मराकश की कुल आबादी तकरीबन 4 करोड़ अफराद पर मुश्तमिल है और आबादी के लिहाज से दुनिया भर में 40वें नंबर पर मौजूद है। यहाँ की आबादी 2 बड़े नस्ली ग्रोहों पर मुश्तमिल है, अरब और बर्बर लोगों को मराकश के असल बाशिंदे माना जाता है, जिनकी अपनी अलग जुबान, लिबास और सकाफत है। बात मराकश के दारुल हुकूमत यानी कैपिटल सिटी की जाए तो रबात सिटी यहाँ का कैपिटल सिटी है। रबात सिटी पुरसकून, साफ सुथरा और जदीद शहर, जहाँ हुकूमती दफातर और सफारती मिशन मौजूद हैं। लेकिन सबसे बड़ा और मशहूर शहर कासाब्लांका है, जो मराकश का दिल कहलाता है। यहाँ की बुलंदो बाला इमारतें, बंदरगाह और जिंदगी की गहमा गहमी आपको जदीद अरब दुनिया का अक्स दिखाती है। मराकश की कौमी जुबान अरेबिक और बर्बर है, लेकिन दिलचस्प बात यह है कि यहाँ के लोग फ्रेंच जुबान भी बोलते हैं, क्योंकि मराकश एक वक्त में फ्रांस की कॉलोनी था। मराकश का कौमी मजहब इस्लाम है और तकरीबन 99% आबादी मुसलमान है, लेकिन यहाँ के इस्लाम में सूफी इज़्म की झलक नुमाया है और कई सूफी सिलसिले यहाँ के माशरे में गहरी जड़ें रखते हैं। यहाँ की सकाफत एक हसीन इम्तिजाज है, अरब, बर्बर, अफ्रीकी और यूरोपी असरात का। शादियों में ख़वातीन हाथों पर मेहंदी लगाती हैं, मर्द जलाबा पहनते हैं और दफ और रुबाब की धुनों पर रक्स करते हैं। मराकशी लोग मेहमान नवाज हैं। अगर आप किसी के घर जाएं तो ये चाय पिए बगैर आपको जाने नहीं देंगे। चाय भी ऐसी जिसमें पुदीना, चीनी और मोहब्बत तीनों रंग नजर आते हैं। तो दोस्तों, अब बात करते हैं मराकश के कदीम किस्सा गो बर्बर लोगों की दुनिया का। ये लोग सदियों से यहाँ पर आबाद हैं। इनकी जिंदगी कबायली धुनों और ऊँटों की पुश्त पर लंबे सफर से जुड़ी है। यहाँ नामों की इतनी अहमियत नहीं, शनाख्त चेहरों पर कुंदा है, पेचीदा टैटू जो कबायली जड़ों की निशानदही करते हैं। बर्बर ख़वातीन के लिए ये टैटू खुली किताब की मानिद हैं, जो शादीशुदा होने, बच्चों की तादाद, हत्ता के ज़ाती खुशियों या मुश्किलात का भी पता देते हैं। कुछ बर्बर गारों में रहते हैं, कुछ सहराओं में खैमा लगाकर। ये एक सादा जिंदगी है और हमारे मसरूफ तरीन शहरों से बिल्कुल अलग हैं। दोस्तों, क्या आपने कभी दरख्तों पर चढ़ने वाली बकरियां देखी हैं? अगर नहीं तो मराकश के मगरिब की तरफ असावारा और अगादीर, जहां एक अजीब मगर दिलकश मंजर हमारा मुंतज़िर है। बकरियां दरख्तों पर चढ़ी हों, 10 मीटर की बुलंदी पर आर्गन दरख्त का फूल चरती हों। ये आर्गन दरख्त मराकश के जनूब मगरिब में उगता है। इसका मोटे छिलके वाला फल सख्त बीज रखता है और ये बर्बर बकरियां शाखों पर चढ़ने की माहिर हैं। ये इनकी मामूल की खुराक तो नहीं, मगर जब भूख लगती है तो इनकी फुर्ती का कमाल
دیکھنے سے تعلق رکھتا ہے۔ دوستو مراکش کے پہاڑوں میں چھپا ہوا ایک نیلا جادو ہے جسے شیفون کہا جاتا ہے۔ یہاں کی ہر دیوار، ہر دروازہ، ہر سیڑھی گہری نیلی رنگت کی نظر آتی ہے۔ یہ منظر ایسا لگتا ہے جیسے کوئی خواب ہو یا پھر کوئی نیلا سمندر جس میں شہر ڈوبا ہو۔ مگر یہ نیلا رنگ صرف خوبصورتی کے لیے نہیں، کچھ لوگ کہتے ہیں یہ رنگ مچھروں کو دور رکھتا ہے، اور کچھ کہتے ہیں یہ آسمان اور جنت کی یاد دلاتا ہے، اور کچھ کا ماننا ہے یہ ایک قدیم یہودی روایت ہے جو سن 1930 کی دہائی میں یہاں آنے والے مہاجرین کے ساتھ آئی تھی۔ دوستو جب بھی آپ تعلیمی دنیا کے آغاز کے بارے میں سوچتے ہیں تو کیا آپ کے ذہن میں مراکش آتا ہے؟ فاس شہر میں قائم الکروبین یونیورسٹی دنیا کی سب سے پرانی مسلسل چلنے والی ڈگری دینے والی یونیورسٹی ہے جو سن 1859 میں قائم کی گئی، اور سب سے حیران کن بات یہ ہے کہ اسے ایک خاتون نے قائم کیا تھا جن کا نام فاطمہ تھا، ایک تعلیم یافتہ اور بصیرت رکھنے والی مسلمان خاتون تھیں جنہوں نے اپنے والد کی وراثت کو استعمال کر کے ایک ایسا علمی ادارہ بنایا جو صدیوں سے علم و حکمت کا چراغ بن کر جلتا آ رہا ہے۔ اس یونیورسٹی میں سائنس، فقہ اور فلسفہ جیسے موضوعات پڑھائے جاتے ہیں، اور یہاں تعلیم حاصل کرنے والوں میں مسلمان، یہودی اور عیسائی سب ہی شامل ہیں۔ الکروبین یونیورسٹی کی وراثت آج تک قائم ہے اور یہ مراکش کی تعلیمی عظمت کا روشن چہرہ ہے۔ دوستو مراکش میں حمام صرف نہانے کی جگہ نہیں ہے، یہ ایک روحانی اور جسمانی صفائی کا عمل ہے۔ مراکشی لوگ صدیوں سے ہفتہ وار حمام جاتے ہیں، خواتین اور مرد الگ الگ اوقات میں، جہاں یہ روایتی بلیک صابن سے جسم کی صفائی کرتے ہیں، اس کے بعد گرم پانی اور تیز رگڑ سے جسم کی میل کو نکالتے ہیں۔ یہ سماجی، روحانی اور طبی رسم ہے۔ مراکش کے بازار صرف خریداری کی جگہ نہیں ہے، یہ زندگی کی روح مانے جاتے ہیں۔ فاس، مراکش اور مراکش جیسے شہروں کے بازار آپ کو مکمل طور پر اپنے اندر کھینچ لیتے ہیں۔ رنگ برنگے کپڑے، چمکتی لالٹینیں، خوشبودار مسالے، چمڑے کی مصنوعات، قالین، چائے اور پیتل کی بنی اشیاء، سب کچھ ایک نظارہ، ایک خوشبو اور ایک صدا کے ساتھ آپ کے حواس پر حملہ کرتا ہے۔ یہاں سودے بازی ایک فن ہے اور آپ کو لازماً تھوڑا سا جھکنا اور ہنسنا آنا چاہیے۔ یہ خریدار اور دکاندار کے درمیان ایک دل لگی کی شکل اختیار کرتا ہے اور اکثر خریداری کے ساتھ دوستی کا آغاز بھی ہو جاتا ہے۔ اگر آپ نے کبھی وسیع و عریض صحرا میں رات گزارنے کا خواب دیکھا ہے تو مراکش میں یہ حقیقت بن سکتا ہے۔ مراکش کے صحرا میں رات کو تارے اتنے قریب محسوس ہوتے ہیں جیسے آپ انہیں پکڑ لیں گے، اور بربر موسیقار آگ کے گرد دف بجاتے ہیں۔ یہ رات خاموشی، موسیقی اور ستاروں سے سجی رہتی ہے جو آپ کی روح کو بھی چھو جاتی ہے۔ دوستو مراکشی کھانے صرف ذائقے نہیں، ایک مکمل فن ہے۔ تاجین، مٹی کے برتن میں گوشت، سبزی اور مسالوں کا ملاپ ہر علاقے میں مختلف انداز سے بنتا ہے۔ حریرہ، زعفرانی چائے، زیتون، خمیرہ روٹیاں اور میٹھے بادام سے بھرے بسکٹ، ہر چیز میں محبت اور وقت کی جھلک نظر آتی ہے۔ مہمان نوازی کا یہ عالم ہے کہ آپ چاہیں نہ چاہیں آپ کے سامنے چائے اور کچھ کھانے کی چیزیں رکھی جاتی ہیں۔ دوستو مراکش میں خواتین روایتی کرداروں سے نکل کر تعلیمی، سماجی اور سیاسی میدانوں میں نمایاں ہو چکی ہیں۔ شہروں میں خواتین کاروبار، تعلیم اور فنون میں قیادت کر رہی ہیں، جبکہ دیہی علاقوں میں خواتین کو بااختیار بنانے کے کئی منصوبے کامیابی سے جاری ہیں۔ آخرکار مراکش ایک ملک نہیں، ایک احساس ہے۔ یہ وہ جگہ ہے جہاں آپ کو کھو کر ہی سکون ملتا ہے، جہاں ہر موڑ پر ایک نئی کہانی، ہر چہرے پر ایک نئی مسکراہٹ اور ہر لمحے میں ایک نیا راز چھپا ہے۔ یہی مراکش ایک ایسی سرزمین ہے جو ہر دل کو چھو لیتی ہے اور کبھی نہ بھولنے والے نقوش چھوڑ جاتی ہے۔ تو دوستو یہ تھا مراکش ملک، آپ کو کیسا لگا؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا، اور ویڈیو کو اینڈ تک دیکھنے کے لیے آپ سب کا شکریہ۔